अस्सलाम दोस्तों, एक साइड में मौजूद फखर में खुश आमदीद। पंजाब में सियासी मैदान लग गया। अब जो बहादुर है वो डट जाए और जो बुज़दिल है वो हट जाए। और मेरा ख्याल ये है कि मरियम नवाज साहिबा की लाहौर आमद के बाद जो उनकी तकरीर की गई है, अगर उसका हम निचोड़ निकालें तो वो सिर्फ यही एक जुमला बनता है, क्योंकि इसके अलावा उस तकरीर में कोई और पैगाम देना मकसूद नहीं था। उस तकरीर के अंदर जो पैगाम था वो यही था कि पंजाब के अंदर अब एक सियासी दंगल शुरू होने वाला है और जोड़ पड़ गया है। जोड़ पड़ा है मरियम नवाज वर्सेस इमरान खान। ये दो पहलवान हैं जिन्होंने अब मैदान में उतरना है और पंजाब के मैदानों के अंदर अब होनी है घमसान की जंग। और इस जंग के अंदर जो फातेह होगा वही तख्ते पंजाब पर बैठेगा। और तख्ते पंजाब पर बैठने का मतलब सिर्फ पंजाब पर हुक्मरानी नहीं बल्कि पाकिस्तान पर हुक्मरानी है, क्योंकि इसके अलावा पंजाब जीतने के अलावा और कोई चारा नहीं है किसी भी सियासी जमात के पास कि वो तख्ते पाकिस्तान पर विराजमान हो। तख्ते पंजाब तक गुजरने का हर एक रास्ता पंजाब से जाता है और यही वजह है कि पंजाब इस सियासी लड़ाई का अब मरकज़ बनने जा रहा है। अगर आप मरियम नवाज साहिबा की पाकिस्तान आमद, लाहौर आमद और वहाँ पर होने वाले जलसे और वहाँ पर मरियम नवाज के खिताब को देखें तो बिलाशुबा वो एक जलसा, एक अच्छा जलसा था। अच्छी खासी तादाद के अंदर लोग मौजूद थे। लेकिन मेरी नज़र में मरियम नवाज साहिबा ने इस जलसे के अंदर सिर्फ और सिर्फ ऐलाने जंग किया है। वो सियासी बयानिया जिसका इंतज़ार था कि मरियम नवाज साहिबा इस जलसे के अंदर अपने सियासी बयानिया या सियासी सफ़र के लिए पहली ईंट रखेंगी। अलबत्ता ये ज़रूर है कि ये तवक्को पूरी नहीं हो सकी। उन्होंने अपने सियासी बयानिए की बुनियाद सिर्फ और सिर्फ इस ऐलान पर रखी कि जो बहादुर हैं वो डट जाएं और जो बुज़दिल हैं वो हट जाएं। अदरवाइज़ इस तकरीर में इसके अलावा किसी को एड्रेस करने की उन्होंने ज़रूरत महसूस नहीं की, मां सिवाय एक चीज़ के। और मुझे ये लगता है कि मरियम नवाज साहिबा के ख़िताब के अंदर एक पैगाम था जो छुपा हुआ है, और वो पार्टी के अंदर होने वाली लड़ाई का, पार्टी के अंदर छुपे हुए इख्तलाफात के हवाले से है। क्योंकि जिस वक्त मरियम नवाज साहिबा लाहौर में ख़िताब कर रही थी और ख़िताब के अंदर वो पार्टी के इख्तलाफात का जिक्र कर रही थी, पार्टी में होने वाली लड़ाइयों का जिक्र करते हुए शाहिद खाकान अब्बासी साहब की दयानतदारी, शाहिद खाकान अब्बासी साहब की पार्टी से वफादारी, शाहिद खाकान अब्बासी की पार्टी के साथ जो उनका तवील सफ़र है उसकी वो तारीफ़ें कर रही थी। तो उसी के साथ साथ वो इस बात का इजहार भी कर रही थी कि पार्टी के अंदर किसी न किसी जगह पर इख्तलाफात मौजूद हैं। वो इस बात का भी जो है वो इजहार कर रही थी कि इन इख्तलाफात को एड्रेस करना चाहिए। वो इस बात का भी वो जो है इजहार कर रही थी कि पार्टी में इख्तलाफात के ख़ात्मे के लिए लीडरशिप को अगर अपने मौक़िफ़ की कुर्बानी देनी पड़े या किसी को किसी पोजीशन से पीछे हटना पड़े तो उसको इससे भी गुरेज नहीं करना चाहिए। वो इस बात का भी इजहार कर रही थी कि नवाज शरीफ ने दहाइयों तक इस पार्टी को चलाया, इस पार्टी को जोड़ के रखा, और अब ये जिम्मेदारी उन पर यानी मरियम नवाज पर आ गई है कि वो इस जिम्मेदारी को जो उनको नहीं मिली है पार्टी को एक नए खतूत पर इस्तवार करने की, वो इससे ओहदा बरा हो सके। अब देखना यह है कि मरियम नवाज साहिबा की तरफ से जो पार्टी के अंदर इख्तलाफी कैंप है जिसको अमूमी तौर पर शहबाज कैंप के नाम से जाना जाता है, उस कैंप के लिए कौन सा बड़ा सरप्राइज़ आने वाला है। क्योंकि ये बात तो तय है कि मरियम नवाज साहिबा को नवाज शरीफ साहब की तरफ से कुछ मामलात पर फ्री हैंड दे दिया गया है। नवाज शरीफ साहब की वतन वापसी मरियम नवाज साहिबा के पंजाब भर के दौरों की रिपोर्ट पर होगी। और मरियम नवाज साहिबा ने इस बात का भी ऐलान किया है कि वो 1 फरवरी से पंजाब के हर ज़िले का दौरा करेंगी और डेली बेसिस पर उनका ये कहना है कि वो आवाम के साथ इंटरेक्ट करेंगी। और साथ साथ उनका यह भी कहना है कि जनाब नवाज शरीफ साहब की वतन वापसी जो है वो उसी वक्त होगी जब उनकी सीट बुक होगी। जब पता चल जाएगा, जब सीट बुक होगी, वो कहते हैं ना चांद चढ़ेगा कुल आलम देखेगा, जब वो सीट बुक होगी तो यकीनी तौर पर सबको पता चल जाएगा। उसके लिए फिर मरियम नवाज की तरफ से किसी अनाउंसमेंट की ज़रूरत यकीनी तौर पर नहीं होगी। लेकिन दिलचस्प बात जो मैंने एक नोट की कि जिस वक़्त मरियम साहिबा ख़िताब कर रही थी लाहौर में, ठीक उसी वक्त शाहिद खाकान अब्बासी साहब पेशावर में वो जो एक नया इनिशिएटिव उन्होंने शुरू किया है उसके एक प्रोग्राम के अंदर शरीक थे। और ये बात बड़ी हैरान कुन है कि मरियम नवाज साहिबा को वो हमेशा से ही शाहिद खाकान अब्बासी उनके बिल्कुल बहुत ज़्यादा करीब रहे हैं, उनके मौक़िफ़ को टो भी करते रहे हैं, उनकी लाइन को लेके आगे भी जाते रहे हैं। लेकिन
जब मरियम नवाज़ वतन वापस आ रही थी उस मौके पर शाहिद खाकान अब्बासी ने पेशावर के प्रोग्राम में जाना ज़्यादा ज़रूरी समझा, जो एक निजी और एक ज़ाती किस्म की एक महफिल है जिसके अंदर वो मुख्तलिफ सेमिनार से ख़िताब करते हैं बनिस्बत इसके कि वो लाहौर आते और मरियम नवाज़ के साथ स्टेज को शेयर करते। इसका मतलब ये है कि पार्टी के अंदर कुछ ना कुछ चीज़ें पक रही हैं। और अगर आप शाहिद खाकान अब्बासी साहब के उस सेमिनार के बाद होने वाली प्रेस कॉन्फ्रेंस को देखें तो इस बात की तरफ वाज़े इशारा मिलता है कि मरियम नवाज़ ने शाहिद खाकान साहब के हवाले से जिन जज्बात का इजहार किया, दूसरी तरफ शायद उस तरीके से जो रद्द-ए-अमल है वो नहीं दिया गया। शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में अली वज़ीर की गिरफ्तारी, मईशत और सियासी सूरत हाल के ऊपर बहुत ही ज़्यादा सख्त किस्म के सवालात उठाए। शाहिद खाकान अब्बासी का ये कहना है कि मुल्क आज जिस जगह पर है सबको इसकी जिम्मेदारी कबूल करनी चाहिए। मुल्क के मामलात को ठीक करने के लिए मंसूबा बंदी करना होगी। अदलिया समेत तमाम इदारों को मिलकर बैठना होगा। मईशत के लिए, अवाम के लिए मिलकर बैठना होगा। अली वज़ीर ने जुर्म किया तो सज़ा दें, लेकिन बग़ैर ट्रायल के सज़ा क्यों? और फिर उन्होंने इस बात का भी एतराफ़ किया कि आज पार्लियामेंट मफलूज है, अवाम के मसाइल पर बात नहीं होती, और अगर ऐसे आला तरीन फोरम पर अवाम के मसाइल के ऊपर बात नहीं होगी तो फिर इन फोरम्स की अफादियत के ऊपर बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क लग जाएगा। अब देखने में शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने नहायत ही अमूमी गुफ्तगू की है, बहुत ज़्यादा अमूमी गुफ्तगू, बल्कि अगर हम ये कहें कि जनरलाइज गुफ्तगू की है, क्योंकि यकीनी तौर पर अगर पाकिस्तान की मईशत इस वक्त इन्हितात पजीर है, पाकिस्तान के फॉरेन करेंसी रिजर्व्स इस वक्त $3.4 बिलियन के रह गए हैं, पाकिस्तान को IMF की शराइत के सामने घुटने टेकने पड़ रहे हैं, पाकिस्तान को बिजली, गैस और पेट्रोलियम प्राइसेस में इजाफा करना पड़ रहा है, पाकिस्तान के अंदर बहुत सारी चीज़ों के ऊपर नए टैक्सेस लगने जा रहे हैं जो IMF का मुतालबा है, तकरीबन 600 अरब रुपए के नए टैक्सेस को इम्पोज करने की प्लानिंग की जा रही है। तो इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान के अवाम के ऊपर मज़ीद जो मसाइल हैं या उनकी मुश्किलात में मज़ीद इजाफा होने वाला है। अगले 3 से 4 माह ऐसे कड़े इम्तहान से पाकिस्तानी कौम गुजरने जा रही है जिसकी माजी में मिसाल नहीं मिलती, और इन्हीं 3 से 4 महीनों के अंदर पाकिस्तान के 2 सूबाई असम्बलियों के इलेक्शंस होने हैं और इसके अलावा 100 से ज़ायद नेशनल असम्बली की कॉन्सिक्वेंसेस पे इलेक्शन होने हैं। लिहाजा ये जो मार्का है ये यकीनी तौर पर बहुत ही ज़्यादा सख्त है और मुस्लिम लीग नून को अपनी तश्कील से लेकर अब तक सबसे बड़े, सबसे सख्त और सबसे ज़्यादा चैलेंजिंग सिचुएशंस का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि मुस्लिम लीग नून हमेशा से ही पंजाब को अपना होम ग्राउंड तसव्वुर करते हुए, पंजाब को अपना जो वोट बैंक है उसको अपना किला तसव्वुर करते हुए वो मरकज़ की लड़ाई लड़ती रही है। लेकिन पहली मर्तबा ऐसा है कि ख़ुद मुस्लिम लीग नून की हुकूमत इस वक्त शदीद तरीन दबाव में है और इस बात का इदराक सबको है, मुस्लिम लीग नून को भी है, नवाज शरीफ साहब को भी है और मरियम नवाज साहिबा को भी है। क्योंकि अगर ऐसा ना होता तो उनको ये कहने की ज़रूरत पेश ना आती कि मुझे एहसास है, नवाज शरीफ को एहसास है मुल्क में महंगाई है, बिजली, गैस और रोटी महंगी है, लेकिन अवाम से वादा है कि नवाज शरीफ ही था जिसने मुल्क को मुश्किल से निकाला और 3 दफ़ा मुल्क को तरक्की की राह पर डाला। उम्मीद रखनी ज़रूरी है कि तरक्की करता पाकिस्तान बहुत जल्द वापस आएगा। अब ये जो रिथोरिक है ये बुनियादी तौर पर एक लॉलीपॉप है मेरी नज़र में, क्योंकि वापसी के बाद मरियम नवाज साहिबा को, जिस तरह मैंने आपसे कहा कि उनको अपने नए सियासी बयानिए की बुनियाद रखना थी, लेकिन मरियम नवाज साहिबा के इस खिताब में मां सवाए इस बात का इजहार कि मैं अखाड़े उतर रही हूँ, मैं इस दंगल के अंदर आ रही हूँ, मैं इमरान खान का मुकाबला करूँगी, इसके अलावा जो नैरेटिव की जो बुनियाद है वो रखने में वो नाकाम नहीं है, बल्कि बुनियाद के लिए ज़मीन भी अभी तक नहीं खोदी जा सकी। मेरा ये मानना है कि नैरेटिव की तश्कील बुनियादी तौर पर एक कॉन्टीन्यूस प्रोसेस है। पहले मरहले में आप उसकी बुनियाद रखते हैं और फिर उसके बाद मरहलावार उस नैरेटिव को आगे बढ़ाते चले जाते हैं और फिर एक वक्त आता है कुछ अरसे के बाद कि आपके नैरेटिव की बिल्डिंग मुकम्मल हो जाती है और पिछली कॉन्टीन्यूटी से आप आगे बढ़ते हुए चले जाते हैं। मरियम नवाज़ की वतन वापसी पर इस्तकबाल होना चाहिए, ज़रूर होना चाहिए, उनकी पार्टी का हक है, लेकिन उस इस्तकबाल का जो नतीजा है या उस इस्तकबाल के नतीजे में जो बयानिया था
اس کی کم از کم کرٹن ریزنگ ہونی چاہیے تھی، اس کی رونمائی ہونی چاہیے تھی، اس سے پردہ کشی ہونی چاہیے تھی۔ پتہ لگنا چاہیے تھا کہ مسلم لیگ نون اگر میدان میں اتر رہی ہے، مریم نواز نے اس کو لیڈ کرنا ہے تو کن ٹرمز اینڈ کنڈیشنز کے اوپر کرنا ہے، وہ کون سی لائن ہے جس کو مریم نواز نے ٹو کرنا ہے۔ صرف یہ کہنا کافی نہیں کہ نواز شریف آئے گا خوشحالی لائے گا۔ یہ ایک ایسی بات ہے کہ لوگ یہ اس پر یقینی طور پر یہ رد عمل دیں گے کہ بھائی 4 سال ہو گئے، آپ تاریخیں دے رہے ہیں کہ بہت جلد آئے گا، کل آئے گا، پرسوں آئے گا، 10 دن بعد آئے گا، آپ ہر مرتبہ اس بات کا اظہار کرتے ہیں، لیکن نواز شریف صاحب وطن واپس آنے کے لیے ابھی تک کوئی حتمی ٹائم فریم نہیں دیا جا سکا۔ مریم نواز صاحبہ کے 4 مہینے لندن میں قیام کے باوجود اگر وہ وطن واپسی پر نواز شریف صاحب کی واپسی کا ٹائم فریم دینے کی بجائے اس بات کا اظہار کرتی ہیں کہ جب سیٹ بک ہوگی تب پتہ چل جائے گا، تو پھر تو میرا مطلب ہے کہ اس کے اوپر صرف اور صرف افسوس کا اظہار ہی کیا جا سکتا ہے، کیونکہ یہ حقیقی اور زمینی حقائق سے بالکل ہی متصادم بات ہے۔ اس مرتبہ لوگوں کو جو شدید ترین پریشانیاں اور خاص طور پر مہنگائی نے جو غریب آدمی اور خاص طور پر تنخواہ دار طبقہ اس کا جو کچومر نکال دیا ہے، اس کے ازالے کے لیے محض یہ کہہ دینا کافی نہیں ہے کہ نواز شریف آئے گا خوشحالی لائے گا۔ یہ کہہ دینا کافی نہیں ہوگا، یہ بات آپ میری نوٹ کر لیں، کیونکہ اس کے لیے آپ کو عملی اقدامات کرنے پڑیں گے۔ نواز شریف صاحب یقینی طور پر وطن واپس آئیں گے، یا مریم نواز صاحبہ جو نواز شریف صاحب کے وطن سے جانے اور نواز شریف صاحب کی حکومت کے خاتمے کے حوالے سے جو آلریڈی چیزیں سب کو معلوم ہیں، اگر اسی کو ہی دہرائیں گی تو میرا نہیں خیال کہ وہ عمران خان صاحب کے مقابلے کے اندر کچھ زیادہ بہتر ریزلٹس دے پائیں گی۔ البتہ وہ اپنی فطرت کے، اپنی سوچ کے عین مطابق اگر ایک اگریسو لڑائی لڑیں گی، ایک جارحانہ موقف اختیار کریں گی، اپنی پارٹی کو موٹیویٹ کریں گی، ان کو سڑکوں پر لے کے آئیں گی، لوگوں کو انتخابی اور احتجاجی بیانیے سے گزارتے ہوئے ان کو ایک اچھے مستقبل کی کوئی جھلک دکھائیں گی، تب ہی یہ جو سچویشن ہے یہ ریورس ہو سکے گی۔ ادروائز محض یہ کہہ دینا کہ نواز شریف آئے گا خوشحالی لائے گا، یہ اس مسئلے کا حل نہیں۔ دوسری جانب پارٹی کے اندر جو اس وقت چیزیں چل رہی ہیں، اور خود مریم نواز صاحبہ نے اس بات کا اظہار نواز شریف صاحب سے کیا ہے کہ جناب یہ جو وکٹ کے دونوں طرف کھیلنے والے انکلز ہیں، ان سے جان چھڑانا اب بہت ہی زیادہ ضروری ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ مریم نواز صاحبہ جو ہیں وہ پارٹی کے اندر یہ جو وکٹ کے دونوں طرف کھیلنے والے لوگ ہیں ان سے جان چھڑائیں گی، اور اگر ان سے جان چھڑانا یقینی طور پر ان کے لیے بہتر ہوگا، کیونکہ جب بھی نئی رجیم آتی ہے کسی بھی پارٹی کے اندر، کسی بھی ملک کے اندر، کسی بھی حکومتوں کے اندر یا کسی بھی ادارے کے اندر، تو وہ اپنی مرضی کے یا اپنے موقف سے ہم آہنگ لوگوں کو اپنے ارد گرد اکٹھا کرتے ہیں، اور وہ تمام لوگ جو کنفیوژن کا شکار ہوتے ہیں یا وہ ابہام کا شکار ہوتے ہیں ان کو پیچھے دھکیلا جاتا ہے۔ اس کے اندر کوئی دو رائے نہیں اور اس کے اندر کوئی برائی بھی نہیں، لیکن اس عمل کے اندر بھی ریشنیلز ہونے چاہیے، آپ کے پاس جواز ہونے چاہیے، آپ کے پاس وہ تمام قوت ہونی چاہیے، آپ کے پاس وہ اپنے لیے دلائل ہونے چاہیے جو آپ کے ساتھ جڑے لوگوں کو باقی تمام لوگوں کے ساتھ کنیکٹ کریں۔ اگر یہ ڈسکنیکٹ موجود رہے گا جو مجھے آج کی تقریر کے اندر نظر آیا، تو یہ ڈسکنیکٹ یقینی طور پر ان کے لیے بہت ہی زیادہ لیتھل ہو سکتا ہے، اور مجھے نہیں لگتا کہ یہ جو سچویشن ہے اس سے باہر نکلنے کے لیے کوئی آسان راستہ اس کے علاوہ اختیار کیا جا سکتا ہے۔ دوسری جانب یہ جو انکلز کے حوالے سے میں نے بات کی ہے، اس سچویشن میں یہ بات بڑی کلیئرٹی سے کے ساتھ کہی جا رہی ہے کہ نواز شریف صاحب نے پارٹی عہدوں کو اور حکومتی عہدوں کو علیحدہ کرنے کے حوالے سے اپنا مائنڈ میک اپ کر لیا۔ ان کا یہ ماننا ہے کہ پارٹی کو چلائیں گی اب مریم نواز جب تک نواز شریف واپس نہیں آ جاتے، اور حکومت کو چلائیں گے شہباز شریف صاحب۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ انکلز جن کے بارے میں مریم نواز کا یہ کہنا ہے کہ وہ وکٹ کے دونوں طرف کھیل رہے ہیں، ان کو دھکیل دیا جائے گا حکومت کے عہدوں کے اوپر۔ ان کو کہا جائے گا جناب یہ آپ حکومتی عہدے ہیں، یہ آپ سنبھالیں، آپ سے پارٹی عہدے واپس لیے جا رہے ہیں، شہباز شریف سمیت تمام انکلز سے پارٹی عہدے واپس لے لیے جائیں گے، اور پارٹی عہدے مریم نواز صاحبہ کے موقف یا نواز شریف صاحب کے موقف سے
کمپیٹیبل ہونے والے لوگوں کو الاٹ کیے جائیں گے۔ میرا خیال ہے کہ یہ ایک اچھی کوشش ہوگی۔ البتہ یہ ضرور ہے کہ اب ایک ریئل ٹیسٹ کا ٹائم آ گیا، ریئل ٹیسٹ، اور ریئل ٹیسٹ ہے اس وقت پارٹی کے اندر موجود ریزنٹمنٹ، جس کا اظہار ہوتا ہے مفتاح اسماعیل کی شکل میں، جس کا اظہار ہو رہا ہے شاہد خاقان عباسی صاحب کی شکل میں۔ آلدو شاہد خاقان عباسی صاحب نے اس بات کا، اور خود مفتاح اسماعیل صاحب نے بھی، بلکہ سعد رفیق صاحب، سب نے اس بات کا اظہار کیا ہے کہ ہم نے مسلم لیگ نون کو نہیں چھوڑنا۔ ان کا یہ بات بڑی کلیئرٹی کے ساتھ ہے کہ ہم نے جس پلیٹ فارم سے اپنی سیاست کا آغاز کیا تھا، ہم نے اسی پلیٹ فارم کے اوپر اپنی سیاست کا اختتام کرنا ہے، لیکن ایشوز کو ایڈریس کرنا ہے، ایشوز کو ایڈریس کرنا ہے، جو نقائص ہیں ان کی نشاندہی کرنی ہے، اور اس کے بعد وہ جو نقائص ہیں ان کو دور کرنے میں اپنی طرف سے جو ان پٹ ہے وہ دی جائے گی۔ اگر تو یہ سچویشن بنے گی تو پھر مریم نواز کے لیے پارٹی کو ون یونٹ بنا کر آگے بڑھنا آسان ہوگا۔ ادروائز یہ ایک میرا خیال ہے کہ یہ صرف ایک ایکٹیویٹی رہ جائے گی، اور موجودہ حالات میں جو سیاسی دنگل مریم نواز کی وطن واپسی سے مشروط کیا گیا تھا، نواز شریف کی وطن واپسی کے ساتھ مشروط کیا گیا تھا مسلم لیگ نون کی طرف سے، اس کے اندر بہت ہی زیادہ ریزنٹمنٹ آ سکتی ہے۔ بہتر یہ ہے کہ 1 فروری کو مریم نواز صاحبہ نے پنجاب کے دوروں پر نکلنا ہے۔ اس کے دوران یہ جو اگلے 3-4 دن رہ جاتے ہیں باقی، مریم نواز صاحبہ کو چاہیے کہ یہ پارٹی کے اندر موجود اختلافات کو ایڈریس کرنے کے لیے اپنی تمام تر توانائیوں کو استعمال کریں۔ یہ تمام جو اختلافی آوازیں ہیں ان کو دبانے کی بجائے ان کی بات کو حقیقی معنوں میں سنا جائے، اور اگر ان کی باتوں میں وزن ہے تو وہ تمام کے تمام ایشوز کو ایڈریس کیا جائے۔ اگر آپ چیزوں کو اوپن اینڈڈ چھوڑ دیں گے، کارپٹ کے نیچے دبانے کی کوشش کریں گے، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہوگا کہ معاملات ٹھپ گئے۔ ہاں یہ ضرور ہوگا کہ آپ کی نظر سے اوجھل ہو جائیں گے، لیکن حقیقت کے اندر ایشوز موجود رہیں گے۔ اور چونکہ اس وقت مسلم لیگ نون اپنی سروائیول کی لڑائی لڑ رہی ہے، اس موقع پر پارٹی کے اندر یونٹی بہت زیادہ ضروری ہے، کیونکہ اقتدار کا راستہ مرکز میں اور پنجاب میں دونوں کا، یہ پنجاب کے میدانوں میں، انتخابی میدانوں سے ہو کے گزرتا ہے، لہٰذا یہ لڑائی بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ وش یو بیسٹ آف لک مریم نواز۔ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔